बुलेटिन में आपको खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद अकबर बाजवा और मैं हूं अंजला इरफान। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, फौज, सिक्योरिटी इदारे और पाकिस्तान के अवाम एक हैं। हम आप में से हैं और आप हमसे हैं। आर्मी चीफ का पेशावर में ग्रैंड जरगे से तारीखी खिताब। कहा, पाकिस्तान कलमे पर बनने वाली दूसरी रियासत है। इस्लाम सलामती और अमन का दिन है। जिन्होंने इस दीन को दहशतगर्दी की भीड़ चढ़ाया, उनको जवाब देना होगा। अफगान मुहाजिरीन को पाकिस्तान में पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक ही रहना होगा। कहा कि अगर मुज़ाकरात हुए तो वो सिर्फ पाकिस्तान और अबूरी अफगान हुकूमत के माबैन होंगे, किसी गिरोह या जत्थे से बात नहीं की जाएगी। दहशतगर्दों के पास रियासत के सामने सर तस्लीम खम करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं। पाकिस्तान के आइन में हाकमियत सिर्फ अल्लाह की ज़ात की है। जो लोग अमन बर्बाद करना चाहते हैं वो हम में से नहीं हैं। सिपा सालार का पेशावर में तारीखी ग्रैंड जरगे से खिताब। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि मैं और मेरी बहादुर फौज दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में खून के आखिरी खतरे तक लड़ेंगे। अफगान मुहाजिरीन को पाकिस्तान में पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक रहना होगा। उनका कहना है, अगर मुज़ाकरात हुए तो वो सिर्फ पाकिस्तान और अबूरी अफगान हुकूमत के दरमियान होंगे, किसी भी गिरोह या जत्थे से बात नहीं की जाएगी। पाकिस्तान रियासत मदीना के बाद कलमे पर बनने वाली दूसरी रियासत है। दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। आर्मी चीफ ने कहा कि क्या एहसान का बदला एहसान के अलावा कुछ और भी हो सकता है? पाकिस्तान के आइन में हाकमियत सिर्फ अल्लाह की जात की है। ये ख्वारिज कौन सी शरीयत लाना चाहते हैं? आर्मी चीफ ने कहा कि इस्लाम अमन व सलामती का दीन है। जिन्होंने इस दीन को दहशतगर्दी की भीड़ चढ़ाया है, उनको जवाब देना होगा। दहशतगर्दों के पास रियासत के सामने सर तस्लीम खम करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। हम अल्लाह के रास्ते में जिहाद कर रहे हैं और कामयाबी हमारी ही होगी। पेशावर में खैबर पख्तूनख्वा के मुशरान, नुमाइंदीन और नुमाइंदों के तारीखी ग्रैंड जरगे से खिताब में कहा कि फौज और सिक्योरिटी के तमाम इदारे और पाकिस्तान की आवाम एक हैं। हम आप में से हैं और आप हम में से हैं। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान की मंजूरी के बाद कबाइल के इंजमाम के मसाइल के हल के लिए एक सेक्रेटेरिएट कायम किया जाए, जबकि जमशुदा अजला में 81 अरब रुपए के तरक्याती और फलाह बहबूद के मंसूबे शुरू किए जाएंगे। कबायली मुशरान ने सिपा सालार को पाक फौज से मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करवाई। आर्मी चीफ ने इससे कबल पेशावर आमद पर किला बाला हिसार में यादगार शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा खानी भी की। अफगान वजीर दिफा ने कहा कि अगर अफगानिस्तान से बैरून मुल्क हमले किए गए तो वो जिहाद नहीं बल्कि जंग होगी। खबर एजेंसी के मुताबिक वजीर दिफा मोहम्मद याकूब ने अफगानिस्तान के सरकारी टेलीविजन से सिक्योरिटी फोर्सेस के अरकान से खिताब किया और कहा कि अफगानिस्तान से बाहर लड़ाई मजहबी तौर पर मंजूर शुदा जिहाद नहीं बल्कि जंग है, जिसे सुप्रीम लीडर हिबतुल्लाह खान अखुंज़ादा ने रोक दिया है। मोहम्मद याकूब ने कहा कि सुप्रीम लीडर ने कहा है कि अगर कोई जिहाद के मकसद के लिए अफगानिस्तान से बाहर जाता है तो उसे जिहाद नहीं कहा जाएगा। और चेयरमैन पीटीआई की अटक जेल से अरियाला जेल मुंतकली की दरख्वास्त एतराज़ात के साथ कल समाअत के लिए मुकर्रर। तोशाखाना केस के फैसले के खिलाफ चेयरमैन पीटीआई की सुप्रीम कोर्ट में अपील रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात दूर करके दोबारा दायर कर दी गई। वकील नईम हैदर पंजोता ने जेल में चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात के बाद बताया कि साबिक वजीर आजम को छोटे से कमरे में रखा गया। कमरे में दिन को मक्खियां और रात को कीड़े होते हैं। अटक से अडियाला जेल मुंतकिली के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त दायर। 1 लाख की सहूलियात फराहम करने और अटक जेल में हिरासत गैर कानूनी करार देने की इस्तदा। दरखास्त एतराज़ात के साथ कल समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक समाअत करेंगे। वकील नईम हैदर पंचोता ने जेल में चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि साबिक वजीर आजम को छोटे से कमरे में C क्लास में रखा गया है। मुकम्मल सहूलियात भी फराहम नहीं की गयी। खान साहब से मैंने पूछा है कि क्या पोजीशन है जब से आप अरेस्ट हुए हैं, तो किस हालत में आपको रखा गया है? उन्होंने कहा है कि मुझे C क्लास में इन्होंने रखा हुआ है, छोटा सा कमरा है, चक्की वाले कमरे में उन्होंने रखा हुआ है मुझे। वहां पर उन्होंने ये बताया कि दिन को मक्खियां होती हैं और रात को कीड़े होते हैं। तोशाखाना केस के फैसले के खिलाफ चेयरमैन पीटीआई की सुप्रीम कोर्ट में अपील रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात दूर करके दोबारा दायर कर दी। दरखास्त में तोशाखाना केस के फैसले को कलअदम करार देने की इस्तदा की गई है। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी कहते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म की गिरफ्तारी मकाफ़ात अमल है। चेयरमैन पीटीआई की मुखालफत और अपोजिशन जमहूरी अंदाज में की। सेलेक्टेड को सेलेक्टेड का नाम दिया। वोट के जरिए वज़ीर आज़म को घर भेजकर मुत्तहिदा वज़ीर आज़म मुंतखब करवाया। हुकूमत में आए तो ऐसी अपोजिशन मिली जिसे ना जमहूरियत, ना आइन, ना पार्लिमान और ना ही मुल्क की कोई फिक्र थी। ऐसी अपोजिशन मिली जिसने जना हाउस फौजी तनसीबात पर हमला किया। इनकी सियासत आज भी वही है कि मैं खेलूंगा या किसी को खेलने नहीं दूंगा।
قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف اور زرداری صاحب سے درخواست ہے کہ ایسے فیصلے کریں کہ میرے اور مریم نواز کے لیے آگے جا کر سیاست کرنا آسان ہو۔ خان صاحب اریسٹ ہو چکا ہے، اپنا تو مکافات عمل ہے۔ میں تو بچپن سے دیکھتا آ رہا ہوں کہ پاکستان میں سیاستدان تو جیل جاتا ہے یا حکومت میں ہوتا ہے۔ کبھی کوئی اسلام آباد پہ لانگ مارچ تو اسلام آباد کو جلا رہے ہیں، کبھی زمان پاک جو ہے میدان جنگ میں تبدیل ہو چکا ہے، کبھی یہ مئی 9 کا انسیڈنس آ جاتے ہیں۔ تو جہاں ہمارا اپوزیشن پہ بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنا رویہ درست کرے، ہم پہ بھی ایک ذمہ داری ہے کہ ہم سب سیاستدان بنے، سیاست کو اور جمہوریت کو مضبوط کرنے کی کوشش کرے۔ میاں صاحب کو اور زرداری صاحب کو ایسے فیصلے لینا چاہیے جس سے میرے لیے اور مریم شریف صاحبہ کے لیے آگے جا کے سیاست آسان ہو، مشکل نہ ہو۔ جس طریقے سے ہم چل رہے ہیں ایسے لگتا ہے کہ ہمارا برو نے فیصلہ کیا ہے کہ جو 30 سال آپ لوگوں نے سیاست بھگتا ہے ویسے ہی آپ چاہتے ہو کہ آگے جا کے 30 سال ہم سیاست کریں۔ اس ملک کے جو نوجوان ہیں یہ سیاست دیکھتے دیکھتے وہ اب نہ ہم پہ بھروسہ کرتے ہیں اور نہ کسی اور پہ بھروسہ کرتے ہیں، اور جو اس ملک کے سب سے بڑا اثاثہ ہے وہ یہ ہمارا نوجوان نسل، اور ان کو اندازہ ہونا چاہیے، ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم اس ہاؤس میں منتخب ہو کے آئیں گے تو چاہے ہم وہاں ہوں یا یہاں ہیں، ہم اپنے عوام کے مسائل طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ وائس چیئرمین تحریک انصاف شاہ محمد قریشی کہتے ہیں کہ اٹک جیل میں ان قیدیوں کو رکھا جاتا ہے جنہیں تکلیف پہنچانی ہو۔ اس ملک کے سابق وزیر اعظم کو جس طرح رکھا گیا وہ نامناسب اور ان کے عہدے کے بالکل برعکس ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے سیل میں صفائی نہ ہونے کے برابر ہے۔ حکومتی وزراء بی کلاس کے تمام جھوٹ پھیلا رہے ہیں۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ الیکشن کو تاخیری حربوں سے لٹکانا غیر آئینی عمل ہے، اس ملک میں ہر صورت الیکشن کروانا ہوگا۔ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے ایک سابق وزیر اعظم کو جن کنڈیشنز میں رکھا گیا ہے بالکل نامناسب ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلے بھی اہم شخصیات جیلوں میں جاتی رہی ہیں اور جو کنڈیشنز ان کو دستیاب تھیں ان کے برعکس عمران خان کو کنڈیشنز مہیا کی گئی ہیں۔ تنگ سیل ہے، ڈارک ٹنجی کنڈیشنز ہیں، صفائی نہ ہونے کے برابر ہے، ٹوائلٹ فیسلٹیز ہیں وہ اسی جگہ ہیں۔ اب یہ وہ کنڈیشن ہے جو ایک سی کلاس کے پرزنر کو دی جاتی ہے۔ حکومتی وزراء نے کہا ہے کہ نہیں ان کو بی کلاس دیا گیا ہے، بالکل درست نہیں ہے۔ جن کو تکلیف پہنچانی ہوتی تھی اس قسم کے قیدیوں کو وہاں پہنچایا جاتا تھا۔ تو اس قسم کی کنڈیشنز میں ایک سابق وزیر اعظم رکھا گیا ہے۔ ہم اپنی مذمت بھی ریکارڈ کرانا چاہتے ہیں اور اس کو ہم اعلیٰ فورمز پر، عدلیہ کے فورمز پر بھی کرنا چاہیں گے۔ قومی اسمبلی کی تحلیل میں 2 روز باقی ہیں۔ نگران وزیر اعظم کے لیے مشاورتی عمل تیز ہو گیا ہے۔ ایم کیو ایم کے وفد کی وزیر اعظم سے ملاقات، کامران ٹیسوری کا نام تجویز کر دیا۔ نون لیگ کی جانب سے سابق جج خلیل الرحمان رمدے اور سابق وزیر خزانہ حفیظ شیخ کا نام شارٹ لسٹ کیا گیا۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے مخدوم احمد محمود، سابق چیف جسٹس تصدق حسین جیلانی کے نام لیے گئے ہیں۔ قومی اسمبلی کی تحلیل میں 2 روز باقی، نگران وزیر اعظم کے لیے مشاورتی عمل تیز۔ ایم کیو ایم کے وفد نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی۔ ایم کیو ایم نے نگران وزیر اعظم کے لیے گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا نام تجویز کر دیا۔ مسلم لیگ نون کی جانب سے نگران وزیر اعظم کے لیے سابق جج خلیل الرحمان رمدے اور سابق وزیر خزانہ حفیظ شیخ کا نام شارٹ لسٹ کیا گیا ہے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے نگران وزیر اعظم کے لیے سابق گورنر پنجاب مخدوم احمد محمود اور سابق چیف جسٹس تصدق حسین جیلانی کے نام سامنے آئے۔ اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض نگران وزیر اعظم کے نام پر اپوزیشن ارکان سے آج مشاورت کریں گے۔ نام شارٹ لسٹ کرنے کے بعد راجہ ریاض وزیر اعظم سے ملاقات بھی کریں گے۔ کل تک نگران وزیر اعظم کے لیے حتمی نام سامنے آنے کا امکان ہے۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کہتے ہیں شارٹ لسٹ ناموں میں اسحاق ڈار اور شاہد حقان عباسی کا نام موجود نہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے زیر صدارت خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل ایپیکس کمیٹی کا 3را اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ایپیکس کمیٹی نے زراعت، معدنیات، توانائی، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور دیگر شعبوں میں غیر ملکی سرمایہ کاری کے مختلف منصوبوں کی حتمی منظوری دی۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر، وفاقی وزراء اسحاق ڈار، خواجہ آصف، مریم اورنگزیب، احسن اقبال، امین الق اور مصدق ملک سمیت 4 صوبوں کے وزراء اعلیٰ نے شرکت کی۔ اجلاس اعلامیہ جاری کر دیا گیا جس کے مطابق وزیر اعظم نے سیمینارز اور منصوبوں کے افتتاح کے ذریعے عالمی رسائی کی حکمت عملی کو سراہا۔ وزیر اعظم نے مختصر مدت میں خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کو مکمل طور پر فعال بنانے اور باہمی تعاون کے ذریعے اس کی مؤثر کارکردگی
کارکردگی کی بھی تعریف کی۔ ایپیکس کمیٹی نے خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی زیر سرپرستی زراعت، معدنیات، توانائی، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور دیگر شعبوں میں غیر ملکی سرمایہ کاری کے مختلف منصوبوں کی حتمی منظوری دی۔ کمیٹی نے خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے ذریعے سعودی عرب سے اعلیٰ سطح کے وفد کے متوقع دورے کے کامیاب انعقاد کے لیے مکمل حمایت کا اظہار کیا۔ اجلاس میں ایپیکس کمیٹی نے عبوری حکومت سے خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی پیش رفت کی رفتار برقرار رکھنے کی امید کا بھی اظہار کیا۔